यहाँ पर आप देखें ये जो आयत है यहाँ से लेकर ये पूरी आयत, यहाँ पर पढ़ना थोड़ा सा मुश्किल है, क्योंकि आप यहाँ पर देखें लाम भी मुशद्दद है, मीम मुशद्दद है, फिर बा मुशद्दद है, यहाँ पर भी देखें बा मुशद्दद है। तो यहाँ पर कैसे पढ़ा जाएगा इसके बारे में आपको बताऊंगा कि यहाँ पर कैसे पढ़ेंगे। इसी तरह आप यहाँ पर देखें, यहाँ पर भी थोड़ा सा पढ़ना मुश्किल है, सीन मुशद्दद है, यहाँ पर देखें खास करके या मुशद्दद है। तो यहाँ पर कैसे पढ़ेंगे। इसी तरह आप यहाँ पर देखें बीच में खाली अलिफ है, तो यहाँ पर कैसे पढ़ा जाएगा, इस अलिफ को पढ़ेंगे या नहीं पढ़ेंगे, अगर पढ़ेंगे तो इस पर कौन सी हरकत लगाएंगे, इसके बारे में आपको बताऊंगा। इसी तरह से आप यहाँ पर देखें एक खाली या है, तो यहाँ पर इस या को पढ़ना है या नहीं पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, इसके बारे में आपको बताऊंगा। यहाँ पर आप देखें बीच में खाली अलिफ है, तो इसे पढ़ना है या नहीं पढ़ना है, इसके बारे में आपको बताऊंगा। यहाँ पर देखें नून साकिन है, यहाँ देखें मीम मुशद्दद है, यहाँ पर भी देखें रा मुशद्दद है, तो यहाँ पर कैसे पढ़ेंगे इसके बारे में आपको बताऊंगा। और आप यहाँ पर देखें अलिफ के ऊपर एक मद है, यहाँ पर देखें या भी है और हमज़ा भी है, तो यहाँ पर इस हमज़ा को पढ़ना है या इस या को पढ़ना है, यहाँ पर कैसे पढ़ेंगे तो इसके बारे में आपको बताऊंगा कि यहाँ पर कैसे पढ़ा जाएगा। और यहाँ पर आप देखें कि यहाँ पर देखें या मुशद्दद है, इसके ऊपर दो ज़बर है, यहाँ के वक्फ़ है, तो यहाँ पर कैसे वक्फ़ करेंगे, रुकेंगे तो हम किस तरह पढ़ेंगे, यहाँ पर वक्फ़ कैसे किया जाएगा इसके बारे में आपको बताऊंगा। बस आप लोग जो है इस वीडियो को आखिर तक देखते रहें, इंशाअल्लाह ताला इसके अलावा भी आप बहुत सारी चीज़ें सीख कर जाएंगे आज के इस वीडियो से। तो चलिए हम आज अपना सबक शुरू करते हैं। आज हमारा सबक है 16वें पारे का 16वां रुकू। इससे पहले वाले वीडियो में हम यहाँ तक पढ़ चुके थे, आज हमें यहाँ से पढ़ना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वलौला कलिमतुन सबक़त मिर रब्बिक। आप यहाँ देखें हमने कैसे पढ़ा, वलौ, ये वाव क्या है, वाव लीन है, वाव साकिन से पहले ये ज़बर है, इसको पढ़ेंगे वलौ, ना खींचेंगे ना इसको झटका देकर पढ़ेंगे, इसको नरमी से मारूफ पढ़ा जाता है, बाद लोग इसको भी खींच देते हैं वलौला, तो ये खींचना नहीं है। यहाँ पर ये अलिफ मद्दा है, इसको खींचेंगे। यहाँ देखें तनवीन के बाद सीन है, तो यहाँ पर इख्फा करेंगे, यहाँ काफ हुर्फ़ मुश्तालिया, इसको मोटा पढ़ेंगे। यहाँ नून साकिन के बाद रा, यहाँ पर इदगाम का कायदा लगेगा। कैसे पढ़ेंगे आप सुने गौर से, वलौला कलिमतुन सबक़त मिर रब्बिका लकान लिज़ामा, लकान लिज़ामा व अजलुम मुसम्मा। देखा हमने कैसे पढ़ा, यहाँ तनवीन के बाद वाव, यहाँ पर भी इदगाम होगा, यहाँ तनवीन के बाद मीम, यहाँ पर भी इदगाम होगा। देखें हो सकता है कुछ नए लोगों ने हमें ज्वाइन किया हो, जिन्हें समझ में ना आ रहा हो कि ये इदगाम क्या है, ये इख्फा क्या है। तो मेरे भाइयों, अगर आप लोग ये सब सही जानना चाहते हैं कि ये इदगाम इख्फा इक़लाब क्या है, तो आप इस सीरीज़ को पार्ट 1 से देखें, शुरू से आप पढ़ें, तभी आपके समझ में ये सब आएगा। क्योंकि शुरू में हमने बहुत ही डिटेल के साथ बताया है कि कहाँ पर इदगाम होता है, इसका क्या क़ायदा है, क्या रूल्स हैं, ये सब हमने आपको शुरू में बताया हुआ है। लेकिन जो पुराने लोग हैं, जो हमें शुरू से देख रहे हैं, पढ़ रहे हैं, उन्हें तो ये सब मालूम ही होगा, उन्हें बताने की ज़रूरत नहीं है। अब आप यहाँ पर गौर करें कि जब यहाँ वक्फ़ करेंगे तो हम यहाँ पर कैसे वक्फ़ करेंगे। देखिए इस दो ज़बर को हम अलिफ से बदलेंगे, इसको पढ़ेंगे मुसम्मा, इस तरह हम यहाँ वक्फ़ करेंगे। देखिए कैसे पढ़ेंगे, वलौला कलिमतुन सबक़त मिर रब्बिका लकान लिज़ामा व अजलुम मुसम्मा, इस तरह से हम पढ़ेंगे। फ़स्बिर अला मा यक़ूलून वसब्बिह, यहाँ देखें इस जो अलिफ है इसको नहीं पढ़ेंगे, इस फ़ा को स्वाद से मिलाएंगे। फ़स्बिर अला मा यक़ूलून, यहाँ देखें ये वाव मद्दा है, वाव साकिन से पहले पेश है, ये भी वाव मद्दा है। वाव साकिन से पहले जब भी पेश होगा तो वो वाव मद्दा होगा, उसे एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। यहाँ पर देखें ये अलिफ मद्दा है, इसको भी खींचेंगे। मा यक़ूलून, नून को नहीं खींचेंगे, नून मुतहर्रिक है। यहाँ पर देखें वसब्बिह, बा पर तशदीद है, इसको खूब जमाव के साथ पढ़ेंगे। वसब्बिह फ़स्बिर अला मा यक़ूलून वसब्बिह बिहम्दि रब्बिक, बिहम्दि रब्बिका क़ब्ल तुलूइश शम्स। देखिए तुलू, यहाँ पर देखें वाव मद्दा है, तुलूइश शम्सी व क़ब्ल गुरूबिहा। यहाँ देखें बड़ी शीन है और ये छोटी शीन है, दोनों में फ़र्क करना है। शम्सी, शम्सी, यहाँ क़ब्ला, ये क़ाफ हुर्फ़ मुश्तालिया है, बा में क़लक़ला करेंगे। क़ब्ला गुरूबिहा, ये वाव मद्दा है, ये अलिफ मद्दा है। व क़ब्ला गुरूबिहा, इस तरह पढ़ेंगे। व मिन आनाइल लैली फसब्बिह, यहाँ पर गौर करें नून साकिन के बाद हमज़ा, यहाँ पर इजहार होगा, और यहाँ पर जो ये मद है ये मद्दे मुत्तसिल है, क्योंकि अलिफ मद्दा के बाद यहाँ हमज़ा है और हमज़ा उसी कलमे में है। अच्छा अब यहाँ पर आप देखें
اس یا کو پڑھیں یا اس حمزہ کو پڑھیں، تو یہاں پر آپ کو اس حمزہ کو پڑھنا ہے، اس کو اس یا کو نہیں پڑھنا ہے، اس کو پڑھنا ہے آناء اللیل۔ اچھا دیکھیں حمزہ اور یا میں فرق کیا ہوتا ہے، دیکھیں حمزہ زیر ای یا زیر ای دونوں کی آواز ملتی جلتی ہے، لیکن آپ غور کریں کہ دونوں میں ایک تھوڑا سا فرق ہے۔ حمزہ زیر ای اور یا زیر ی، دیکھیں یا میں اور حمزہ میں یہی فرق ہے، یا زیر ی اور حمزہ زیر ای، تو یہاں پر ای پڑھنا ہے آناء اللیل۔ اگر یا کو پڑھتے تو کیسے پڑھتے، آناء اللیل، تو یہاں پر حمزہ پڑھیں آپ، وَمِنْ آنَاءِ اللَّيْلِ فَسَبِّحْ وَأَطْرَافَ النَّهَارِ لَعَلَّكَ تَرْضَىٰ۔ دیکھیں تَرْضَىٰ، را کو موٹا پڑھیں گے، را ساکن سے پہلے زبر ہو یا پیش ہو تو بھی را کو موٹا پڑھا جاتا ہے، اور ضاد حرف مستعلیہ ہے، اس کو موٹا پڑھیں گے، تَرْضَىٰ۔ وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ إِلَىٰ مَا مَتَّعْنَا بِهِ۔ دیکھیں تمدن، نون جب بھی نون مشدد ہو تو اس میں غنہ کریں، نون مشدد ہو یا میم مشدد ہو ہمیشہ اس میں غنہ کریں گے، جیسے وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ إِلَىٰ مَا مَتَّعْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِّنْهُمْ۔ دیکھیں یہاں پر بھی ادغام ہوگا، ازواجا منہم زہرۃ الحیات الدنیا۔ آپ یہاں پر غور کریں، ہم نے کیا پڑھا، دنیا، اب آپ یہاں دیکھیں نون ساکن کے بعد یا ہے، یہاں پر بھی ادغام ہونا چاہیے، مگر یہاں پر ادغام نہیں ہوگا، یہاں پر ہوگا اظہار مطلق۔ اب یہاں پر اظہار مطلق کیوں ہوگا، کیونکہ نون ساکن کے بعد یا جو حروف یرملون ہے اسی کلمے میں ہے، ایک ہی کلمے میں آنے کی وجہ سے یہاں پر اظہار مطلق ہوگا، تو اس کو پڑھیں گے دنیا۔ اگر یہاں پر ادغام ہوتا تو کیسے پڑھتے، دنیا، تو دنیا نہیں پڑھیں گے، دنیا جہاں بھی آئے آپ وہاں پر اظہار مطلق ہوگا، یعنی یہاں پر نون ظاہر ہوگا۔ الحیات الدنیا لنفتنہم فیہ ورزق ربک خیر وابقا۔ دیکھیں وابقا، وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا۔ دیکھیں وَأْمُرْ، یہ حمزہ ساکن ہے، اس میں جھٹکا ہوگا، وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ، صاد موٹا کریں گے، حروف مستعلیہ ہے، اور یہاں پر دیکھیں یہ لام کو پڑھیں گے، واو نہیں پڑھیں گے، بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ، دیکھیں وَاسْطَ، تو موٹا کریں گے، وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ۔ دیکھیں یہاں پر دونوں قاف ہے، دونوں فرق کریں گے، نرزقک والعاقبۃ للتقوی، اس یا کو نہیں پڑھیں گے، للتقوی۔ وقالوا لولا یأتینا بآیۃ من ربہ، یہاں دیکھیں بآیۃ من ربہ، اولم تأتہم بینۃ ما فی الصحف الاولی، یہاں دیکھیں یہاں حمزہ ساکن ہے، جھٹکا ہوگا، تأتہم، یہاں میم ساکن کے بعد با، یہاں پر اخفاء شفوی کا قاعدہ لگے گا، یعنی کہ یہاں پر بھی غنہ ہوگا، اولم تأتہم بینۃ ما فی، اولم تأتہم بینۃ ما فی الصحف الاولی وَلَوْ أَنَّا أَهْلَكْنَاهُمْ بِعَذَابٍ مِّن قَبْلِهِ، دیکھیں یہاں پر بھی میم ساکن کے بعد با ہے، یہاں پر بھی اخفاء شفوی ہوگا، أَهْلَكْنَاهُمْ بِعَذَابٍ مِّن قَبْلِهِ لَقَالُوا رَبَّنَا لَوْلَا أَرْسَلْتَ إِلَيْنَا رَسُولًا فَنَتَّبِعْ، دیکھیں یہاں پر تنوین کے بعد فا ہے، یہاں پر کیا ہوگا اخفاء، رَسُولًا فَنَتَّبِعَ آيَاتِكَ من قبل ان نذل ونخزى، دیکھیں یہاں پر نون ساکن کے بعد نون ہے، یہاں پر ادغام ہوگا، ان نذل، یہاں ذال ہے، ذال کو نرمی سے، نذل ان نذل ونخزى قل كل متربص فتربصوا، دیکھیں یہاں پر قل، بڑا کاف ہے، موٹا پڑھیں گے، چھوٹا کاف کو باریک پڑھیں گے، قل کلم، یہاں پر ادغام کریں گے،
قل كل متربص، دیکھیں متربص، را کو پر پڑھیں گے، با کو خوب جماؤ کے ساتھ، متربص فتربصوا فستعلمون من اصحاب الصراط السوي ومن اهتدى. دیکھیں یہاں پر صراط السوی، سوی، یہاں سین مشدد ہے، یا مشدد ہے، سوی ایسے پڑھیں گے. یہاں پہ من اہتدی، اس نون کو ہا سے ملائیں گے، اس الف کو نہیں پڑھیں گے. ومن اہتدی، دیکھیں ایک بار اور سن لیں آپ، قل کل متربص فتربصوا فستعلمون من اصحاب الصراط السوي ومن اهتدى. یہاں دیکھیں صاد ہے، اس کو صراطس پڑھیں، سی. بعض لوگ کیا پڑھتے ہیں سی، سین پڑھ دیتے ہیں، صراطس. لیکن یہاں پر صاد بھی موٹا ہوگا، را بھی موٹا ہوگا، تو بھی موٹا پڑھیں گے. اصحاب الصراط السوي ومن اهتدى. صدق اللہ العظیم. تو یہ ہمارا 17واں رکوع مکمل ہو گیا اور ہمارا 16واں پارہ بھی مکمل ہو گیا. اس کے بعد ہم انشاءاللہ تبارک و تعالی 17واں پارہ شروع کریں گے. الحمدللہ، یہ اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے 16واں پارہ مکمل کر لیا. اب باقی جو پارے بچے ہیں اللہ تعالیٰ انہیں بھی مکمل کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. مجھے پڑھنے کی اور آپ سب کو مجھے پڑھانے کی اور آپ سب کو پڑھنے کی اللہ پاک توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.